बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन अबिल क़ासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वल अइम्मतित तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन ला सियमा बक़ियतिल्लाहि फिल अरज़ीन रूही व अरवाहुना लहुल फ़िदा अम्मा बाद। आज आपकी खिदमत में दलील नकली ज़िक्र करनी है कि जिसकी रूह से ये साबित होगा कि पैगंबर ने अपने बाद अपना जाननशीन मुकर्रर किया है, ऐसी शख्सियत को मुअय्यन किया है कि जिससे हमने दीन लेना है, मर्जिअ दीनी मुअय्यन किया है। वो दलील नकली हदीस सकलैन है। ये हदीस मुतवातिर हदीस में से है, जिसको उलमाए अहले तसन्नुन और उलमाए तशय्यो ने अपनी कुतुब में ज़िक्र किया है और इसकी मुतअद्दिद असानीद मौजूद हैं। मसलन आपकी खिदमत में एक जय्यद आलिम दीन जो अहले सुन्नत के हैं, इब्न हजर हैतमी अल-मक्की, उनका कौल नक़ल करता हूँ। वो अपनी किताब अस्सवाइकुल मुहरिका के जो उसने शिया के अक़ाइद के रद में लिखी है, उसमें ये इबारत है, सुम्मा अलम अन्ना लिहदीस तमस्सुक बिज़ालिक तुरुक़न कसीरा वरदत अन नय्यफ़िन व इशरीना सहाबिया, के जान लो हदीस तमस्सुक यानी हदीस सकलैन के बहुत सारे तुरुक़ मौजूद हैं, बहुत सारी असानीद मौजूद हैं और ये हदीस तकरीबन 20 से ज़्यादा सहाबियों से नक़ल हुई है। तो इतनी तादाद में जब रिवायत नक़ल हो तो उलमाए हदीस ये कहते हैं कि ये हदीस मुतवातिर है। इस हदीस के मुख्तलिफ सीगे हैं, मुख्तलिफ ताबीरों में नक़ल हुई है कुतुब के अंदर। मैं उनमें से 2 ताबीरें आपकी खिदमत में ज़िक्र करूँगा कि जो सराहत रखती हैं इस बात के अंदर कि पैगंबर ने अपने बाद जाननशीन मुकर्रर किया है। मसलन इमाम नसाई ने अपनी किताब में हदीस को इस तरीके से नकल किया है, इन्नी क़द तरक्तु फ़ीकुमुस्सक़लैन अहदुहुमा अकबरो मिनल आखर, मैं तुम्हारे दरमियान 2 गिरां कद्र चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, उनमें से एक अकबर है दूसरे से, बुज़ुर्ग है दूसरे से। किताबल्लाह व इतरती अहल बैती, वो 2 चीज़ें, एक किताब खुदा है और दूसरी चीज़ मेरी इतरत जो कि अहले बैत हैं वो छोड़े जा रहा हूँ। फिर आगे हदीस नक़ल होती है, पैगंबर फरमाते हैं फ़इन्नहुमा लन यफ्तरिक़ा हत्ता यरदा अलैयल हौज़, ये 2 एक दूसरे से कभी जुदा नहीं होंगे यहाँ तक कि वो हौज़ कौसर पर मुझे आकर मिलें। ये हदीस सकलैन इस जुमले के साथ, इस ताबीर के साथ इमाम नसाई ने अपनी किताब में नक़ल की है। सुननुल कुबरा जिल्द नंबर 7 और सफ़ा नंबर 310 है और हदीस नंबर 8092 है। इस हदीस के बाद वाले जुमले कुछ यूँ हैं कि सुम्मा क़ाल, फिर पैगंबर ने यह कहा, इन्नल्लाह मौला, खुदावंद मुतआल मेरा मौला है, व अना वलिय्यु कुल्ल मुअमिनिन, और मैं हर मुअमिन का वली हूँ। सुम्मा अख़ज़ा बियद अलीय्यिन, फिर पैगंबर ने अली अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़ा, फ़क़ाल मन कुन्तु वलिय्यहु फ़हाज़ा वलिय्युह, जिसका मैं वली हूँ उसका ये अली भी वली है।
علیہ السلام، اللہم والے من والا و عاد من عادہ، خدایا تو اس کو دوست رکھ کے جو علی کو دوست رکھے، اور اس سے دشمنی کر جو علی کو دشمن بنائے۔ یہ حدیث امام نسائی نے ذکر کی ہے، اور صراحت کے ساتھ اس کے اندر آیا ہے کہ پیغمبر نے اپنے بعد جانشین کو مقرر کیا ہے۔ اس کے بعد دوسری تعبیر کے جو اسی حدیث ثقلین کے اندر وارد ہوئی ہے وہ یوں ہے۔ ابن ابی شیبہ اپنی کتاب المسند کے اندر اس روایت کو نقل کرتا ہے، پیغمبر سے یوں روایت ہے کہ انی ترکت فیکم الخلیفتین کاملتین کتاب اللہ و عطرتی، کہ میں تمہارے درمیان دو خلیفے چھوڑے جا رہا ہوں جو کہ کامل ہیں، وہ ایک کتاب خداوند ہے اور دوسری میری عطرت ہے۔ وَإِنَّهُمَا لَن يَفْتَرِقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْض، اور یہ ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ وہ حوض کوثر پر مجھے آ کر ملیں۔ اب آپ نے دیکھا کہ یہ دو حدیثیں، بلکہ ایک حدیث ہے اور دو تعبیریں ہیں اس کی، اور دونوں تعبیریں جو کتب حدیث کے اندر نقل ہوئی ہیں، علماء حدیث نے ان کو صحیح قرار دیا ہے۔ سنن کبریٰ کے اندر جو یہ روایت تھی کہ انی قد ترکت فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک یہ والا جملہ اور یہ کہ انی ترکت فیکم الخلیفتین، کہ میں تمہارے درمیان دو خلیفے چھوڑے جا رہا ہوں۔ بس اس صراحت کے ساتھ یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ پیغمبر نے اپنے بعد خلیفہ و جانشین مقرر کیا ہے۔ اب یہ خلیفہ کون ہے؟ سنن کبریٰ کے اندر تو صراحت کے ساتھ آیا ہے کہ وہ علی علیہ السلام ہیں، لیکن باقی روایات کے اندر امام علی علیہ السلام کا نام نہیں آیا۔ یہ بات ہم انشاءاللہ بعد میں ثابت کریں گے کہ اہل بیت سے کیا مراد ہے، وہاں مفصل ثابت ہوگا کہ اس اہل بیت سے مراد امام علی و آل علی علیہم السلام ہیں۔ فعلاً جو اس وقت ہمارا مد نظر ہے ایک مطلب کو ثابت کرنا، وہ یہ ہے کہ پیغمبر نے اپنے بعد جانشین مقرر کیا ہے، اس کی تعبیر آپ کی خدمت میں ذکر کرنی تھی۔ آپ نے دیکھا صراحت موجود ہے، پیغمبر کہہ رہے ہیں انی قد ترکت فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں دو چیزیں جو گراں قدر ہیں۔ انی قد ترکت فیکم الخلیفتین، میں تمہارے درمیان دو خلیفے چھوڑے جا رہا ہوں۔ خلیفہ کا معنی جانشین ہے، اور آپ اس تعبیر کے انی قد ترکت فیکم الخلیفتین، اس کی اگر سند دیکھنی ہے تو وہابی ایک عالم دین ناصر الدین البانی اپنی کتاب السلسلۃ الصحیحہ کے اندر اس حدیث کو صحیح قرار دیتا ہے۔ پس مطلب ہمارا ثابت ہو جاتا ہے کہ دلیل عقلی کے ساتھ بھی اور دلیل نقلی کے ساتھ بھی کہ پیغمبر نے اپنے بعد جانشین مقرر کیا تھا۔ باقی گفتگو انشاءاللہ بعد میں آپ کی خدمت میں عرض ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔